ولله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم نصر الله من عند الله صدق الله العلي العظيم سزائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو سزائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو تو کر سکتے ہی گردوں سے قطار اندر قطار بھی تو مرد میدان تو میر لشکر نوری حضوری سیور سپاہی کچھ قبر تو نے اپنی نہ جانی یہ کم سوادی یہ بے نگاہی دنیائے دو کی کب تک غلامی یا راجگی کر یا بادشاہی محترم حضرات آج ہم اور آپ اللہ تبارک وتعالیٰ کے فضل اور اس کے کرم سے اس کائنات کے گمراہ خاتم النبیین سید الاولین والآخرین کا ذکر کرنے بیٹھے ہیں اور مناسبت ہے جب رہے پر سترہ رمضان المبارک سن دو ہجری جمعہ کا دن اس سے پہلے کہ میں اپنی گفتگو کو اور آگے بڑھاؤں آپ سے درخواست یہ ہے کہ اس ذات گرامی پر جو سہر رسول ہے مولا ایک کل ہے حالی سبل ہے اللہ کا دلبر ہے کونین کا سرور ہے جو ساتھی کوثر ہے جو شافع منشر ہے جو حکیم ہے ناظمین ہے ماہ جبین ہے جس کے کردار کی عظمتوں پر اس کے دشمنوں اور مخالفوں کو بھی یقین ہے جو رہبر و رہنما ہے جو بدر الدجا ہے جو شمس الورا ہے جو قمر الورا ہے جو احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ ہے جو اٹھے تو آسمان کو بلندیاں مل جائیں جو بیٹھے تو دھرتی کو قرار و سکون مل جائے جس کی پیشانی کی چمک سے صبح سویرا حاصل کرے جس کی زلفوں کی مستی سے رات اندھیرے کی بھیک مانگے جو مسکرا دے تو آنا دن چمکنے لگے جو مسکرا دے تو ستارے چمکنے لگے جس کے پسینے سے جنت خوشبو حاصل کرے اس ذات گرامی پر ہم سب مل کر درود پاک کا نذرانہ بہادا سے درم پیش کریں اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا ونبینا مولانا محمد یا رب صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محترم حضرات وقت کے بہت مختصر ہے اور غزوہ بدر کی پوری تاریخ اس ایک گھنٹے میں مکمل نہیں ہو سکتی
दोपहर केवल महल में था, जहां मैंने पूरे दो घंटे तक इस गुणवान पर रोशनी डाली है। जो हजरात उसे मुकम्मल सुनना चाहते हैं तो मेरी वेबसाइट पर पहुंचकर जो मेरे ही अपने नाम से है उसे डाउनलोड करके सुन सकते हैं। इस वक्त को हमें और आपको अल्लाह तबारक व तआला के फज़्ल और उसके करम से उन सारी की बातें को याद करना है और उसको सामने रखकर अपने हालात का जायजा लेना है और अपने मुस्तकबिल को उसकी रोशनी में तय करना है। आज से 1450 बरस पहले का जमाना है, सन 2 हिजरी है, और हिजरी का मतलब आप अच्छी तरह समझते हैं कि जब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का को छोड़ा और मदीने मुनव्वरा पहुंच गए। ये मक्के को छोड़ देना ये हिजरत कहलाता है। मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंचने वालों को मुहाजिरीन कहा जाता है, और इस्लाम की बुनियाद पर जिन लोगों ने अपने दरवाजे उनके लिए खोले, इस्लाम की बुनियाद पर जिन लोगों ने उन्हें पनाह दी, इस्लाम की बुनियाद पर जिन्होंने उनको ठिकाना अता किया, उन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने अंसार कहा है। हिजरत करने वाले मुहाजिरीन कहलाए, और हिजरत करने वालों को पनाह देने वाले, उनके गम में शरीक होने वाले, उन्हें आशियाना और साहिबान देने वाले अंसार मदीना कहलाए। ये अंसार किसी कौम का नाम नहीं है, ये अंसार किसी पेशे वराना दाद का नाम नहीं है, बल्कि ये अंसार है अल्लाह तबारक व तआला के। अंसार वो जिन्होंने दीन की नुसरत की, अंसार वो जिन्होंने लूटे पिटे मक्का से आए हुए काफले वालों को पनाह दी और तमाम जहां वालों से ये कहा कि ये हमारे ईमानी भाई हैं, ये हमारे इस्लामी भाई हैं, ये हमारे वतनी नहीं, ये हमारे कौमी नहीं, ये हमारे लिसानी नहीं, ये हमारे खानदानी नहीं, मगर जिस कलमे को इन्होंने पढ़ा है और जिस कलमे का इन्होंने इकरार किया है उसी कलमे का हमने इकरार किया है। और तमाम जहां वालों से ये कह दिया कि आज से ये हमारे भाई है, इनका गम हमारा गम है, इनकी खुशियां हमारी खुशियां है, इनका रोना हमारा रोना है, इनकी आंख का आंसू हमारा आंसू है, इनकी चूहन हमारी चूहन है, इनकी कसक हमारी कसक है। और तमाम दुनिया वालों से ये कह दिया कि अब ये मक्का वाले मदीने मुनव्वर आए हैं तो इनकी हर पल हम हिफाजत करेंगे, चाहे उसके लिए हमें सारी दुनिया की दुश्मनी क्यों ना मोड़ देना पड़े। जरा तसव्वुर कीजिए, एक छोटी सी बस्ती मदीना है और इस मदीने में मक्का मुअज्जमा से हिजरत करके कुछ मुसलमान पहुंचते हैं, जिनके खानदान अलग, जिनके कुंबे और कबीले अलग, किसी का बेटा गया तो बाप मक्का में है, किसी की बेटी गई तो मां मक्का में है, किसी का शौहर गया तो बीवी मक्का में है। ये मदीने मुनव्वरा पहुंच गए और देखते ही देखते अल्लाह तबारक तआला ने अब मदीने मुनव्वरा में कुरान करीम को नाजिल करना शुरू किया और अब मक्का में अहकाम उतरने लगे। लिहाजा सन 2 हिजरी में अल्लाह तबारक तआला ने रोजे को रमजान को फर्ज करार दे दिया। यही रमजान जो आज चल रहा है, ये सन 2 हिजरी में अल्लाह तबारक तआला की तरफ से इसे फर्ज करार दे दिया गया। लेकिन अब जबकि मदीने में इस्लाम के चाहने वाले पहुंच गए और अहले मदीना ने उनको पनाह दे दी, तो अहले मक्का ने अहले मदीना को धमकियां दी और ये कहा कि अगर तुमने हमारे बागियों को अब खुद न निकाला, अगर तुमने हमारे बागियों को यहां से जाने के लिए नहीं कहा और तुमने इनसे जंग नहीं की, तो अहले मदीना सुन लो, हम तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे और हम तुम्हारा कला कमा कर देंगे। एक दिन वो होगा कि हम तुम्हारे शहर पे हमलावर होंगे और तुम्हारी बेटियों को बांदी बना कर ले जाएंगे, तुम्हारे बच्चों को जिबा करके चले जाएंगे और तुम्हारी औरतों को हम अपने लिए हराम कर लेंगे। अहले मदीना को ये धमकियां दी, ये धमकियां मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची। अब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम उतार कर अहले मदीना से भी ये कह दिया कि मुश्किलों का दौर खत्म, अब तुम्हें एक सरजमीन मिल चुकी है, जमीन का एक टुकड़ा मिल चुका है जिस पर तुम्हारे कदम जम चुके हैं। अब अहले मक्का को ये बता दो कि हम पर हाथ डालना कोई आसान काम नहीं है, अगर हमें छेड़ा तो हम तुम्हारे काफिरों को शाम और यमन जाना बंद कर दें। उदीना लिल्लदीन युकातलून बिअन्नहुम ज़ुलिमू के नाजिल हो जाने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का के काफिरों की तरफ अपने लश्कर को रवाना किया
और ये बताया कि अगर तुमने हमसे छेड़छाड़ की और मदीना को टेढ़ी नजरों से देखा तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के गुलामों को अब इजाजत मिल गई है, उनके हाथों के बंधन खोल दिए गए हैं। अब अल्लाह तबारक व तआला ने उनसे कह दिया है कि उमर इब्ने खत्ताब वो तड़पने के दिन गए, जब तुम मक्का मुअज्जमा में तड़पते थे कि मैं किस तरह अबू जहल को उसकी औकात बताऊं। ए हजरत अली, अब तुम्हारे हाथों की गिरहत खोल दी गई है, अब अल्लाह तबारक व तआला इजाजत दी है, अगर अहले मक्का तुम पर चढ़कराएं और चढ़ाई करें तो उन्हें बता देना कि जिन माओं का तुमने दूध पिया है उन्हीं का हमने दूध पिया है, और जिन बाप की गोदों में तुम खेले हो उन्हीं के हम खेले हैं। अगर तुम तीर और तलवार चलाना जानते हो तो हम भी तीर और तलवार के माहिर हैं, जिस दिन मैदान में अब पता चलेगा। इसलिए टेढ़ी नजर से देखना बंद कर दो। और नतीजा यही हुआ कि सन 2 हिजरी में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू सुफियान के काफिले की तलाश में निकल खड़े हुए। तफसील का तो चूंकि वक्त नहीं है, मगर फिर भी बताना है, पूरे अहले मक्का ने इस दौर कंपनी बनाकर हर शख्स ने दिरहमों दीनार दिए और अबू सुफियान को भेज दिया कि मुल्क शाम से तिजारत करके लाओ, इस तिजारत के जरिए से जो माल आएगा उस माल से हम असलहा वेपन्स और हथियार खरीदेंगे, और फिर इन हथियारों से मोहम्मद रसूलुल्लाह और उनको पनाह देने वाले अंसार मदीना से मुकाबला करें। अल्लाह अलैहि वसल्लम को इजाजत मिल चुकी थी, अल्लाह तबारक व तआला आपको परमिशन दे चुका था, अब आपको भी जंग की इजाजत मिल गई है, अब आपको भी दुश्मनों से दो दो हाथ करने की इजाजत मिली है। अबू सुफियान के काफिले की तरफ आपने कूच किया और 313 अपने असहाब को लेकर आप निकल खड़े हुए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस निकलने की भनक अबू सुफियान को भी पता चली और अबू सुफियान ने अपना एक आदमी मक्का मुअज्जमा भेज दिया ताकि वहां के सरदारों से यह कह दिया जाए कि तुम्हारा काफिला खतरे में है, और अब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो पोजीशन नहीं है जो तुम मक्का में समझा करते थे। अब उनके साथ औस भी हैं और खजरज भी हैं, अब उनके इर्द गिर्द उनके दीवानों की पूरी एक जमात है और उनके साथ अब पूरा एक लश्कर है, और अब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे काफिले पर अटैक करना चाहते हैं, अगर तुम मदद को नहीं आए तो तुम्हारा काफिला बच नहीं पाएगा। 50,000 दीनार का सोना और मालियत उस काफिले में था, एक तरफ उधर खबर भेजी और एक तरफ अबू सुफियान ने अपना रास्ता बदला और साहिल के किनारे से उसने आफियत समझी कि मैं इधर निकल जाऊं। इस खबर के सुनते ही पूरा मक्का आग बगुला हो गया और अहले मक्का में अबू जहल ने यह ऐलान कर दिया कि कोई शख्स नहीं बचेगा मगर यह कि वह हमारे साथ जाएगा और हम अपने काफिले की हिफाजत करके रहेंगे। आज अहले मदीना को हम बताकर रहेंगे कि उन्होंने इतनी जुरत की, पहले तो हमारे भाभियों को पनाह दी और अब हमारे काफिले को लूटने और छीनने और उस पर अटैक करने का मंसूबा बनाया है। अबू जहल ने एक एक को खड़ा कर दिया, वो उमैया के पास गया, उमैया बहुत घबराया, उमैया नहीं जाना चाहता था मगर अबू जहल ने कहा कि उमैया तुझे चलना पड़ेगा, मैं एक बहुत तेज रफ्तार घोड़ा तुझे दूंगा, अगर तुझे कोई खतरा नजर आए तो घोड़े पे चढ़ के वापस आ जाना। कुरैश नहीं जाना चाहते थे मगर अबू जहल ने उनको भी तैयार कर लिया। अबू लहब ने जब कहा कि भाई आप भी चलिए, अबू जहल ने कहा मैं नहीं जा सकता, जानता था कि मेरा भतीजा अल्लाह का सच्चा पैगंबर और रसूल है, अगर मैं निकल गया तो बच के वापस नहीं आऊंगा। अबू जहल से कहा मैं ना जाऊं, किसी और को भेज दूं तो चलेगा? कहा आपने जगह कोई और भेजो। अच्छा ठीक है। तो अबू जहल के भाई पर अबू लहब का कर्जा था, आज भी हिशाम पर। अबू लहब ने उससे कहा कि या तो मेरा कर्जा दे और अगर कर्जा नहीं देता तो तुझे जंग में जाना पड़े। मरता क्या ना करता, कर्जदार था इसलिए कहा साहब ठीक है आप रह जाइए, मैं जाता हूं आपके वजह जंग पर। सिर्फ सरदारों में अबू लहब बचा था जो इस जंग में शरीक नहीं हुआ,
और कबीलों में कबीला आदि बचा था जो हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला का कबीला था जो इस जंग में शरीक नहीं हुआ, और बीच रास्ते से बनू ज़हरा जिनका सरदार अखनस बिन शुरैब था वो वापस आ गया था। जब मकाम जहफा पर अबू जहल का काफिला पहुंचा तो अबू सुफियान साहिल के किनारे से बचकर मक्का पहुंच गया और उसने पैगाम भेजा कि तुम्हारा काफिला वापस आ चुका है, तुम्हारा सारा सामान मक्के पहुंच गया है, इसलिए वापस चले आओ। तो अखनस बिन शुरैब को अपने खानदान और कबीले को लेकर चलाया, मगर अबू जहल ने यह कहा कि नहीं, हम बद्र तक पहुंचेंगे और वहां पहुंचकर हम जश्न मनाएंगे और वहां हम शराबें पियेंगे, नाचने वाने वाली लड़कियों को हम नचाएंगे और अहले मदीना पर अपनी धार बिठा कराएंगे, अहले मदीना पर रौब जमा कराएंगे, अहले मदीना को हम ये बता कराएंगे कि अहले मक्का कितने ताकतवर हैं, क्योंकि हर कबीले का सरदार इसमें मौजूद था। तकरीबन 140 सरदारों का ये गिरोह था जिसमें 1000 लोग अब उसके साथ रह रहे थे, शराब के मटके उसके साथ थे पीने के लिए, नाचवाली लड़कियां उसके साथ ही डांस करने के लिए, घुंघरू बांधे हुए पाजे पहने हुए तवाइफे साथ लेकर गया था, अपने कांधे पर शुक्र मुख के पर लगाकर अकली हुई गर्दन लेकर गया था, जिस तरह कुरान करीम ने कहा है बतारू रिहा अन्नास, इतराते हुए अकड़ते हुए जब वो निकले और जब बद्र की तरफ पहुंचे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हो गया कि अबू सुफियान तो वापस जा चुका है मगर अबू जहल आ चुका है इस मैदान में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अब अपने इन साथियों को जो अबू सुफियान के काफिले के निकले थे उनसे मशवरा किया कि क्या किया जाए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा इससे जल्द तय हो गया। अबू जहल से हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला ने जोरदार तकरीर की मगर आपने फिर कहा है लोगों मुझे मशवरा दो। हजरत उमर ने एक बलबला अंगेज तकरीर की, आपने फिर कहा मुझे मशवरा दो। मिद्दाद बिन अस्वद रज़ियल्लाहु तआला खड़े हुए और खड़े होकर कहा है मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप हमसे पूछना चाहते हैं तो हम बनी इसराइल नहीं है, हम मूसा अलैहिस्सलाम के सहाबी और हवारी नहीं है कि जिन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कह दिया था इधर अंत रब्बुका फकातिला इन्ना हाहुना काइदून, जाओ तुम और तुम्हारा रब चला जाए, हम तो यहां बैठे हैं। हम ये नहीं कहेंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम कहेंगे इधब अंत रब्बुका फकातिला इन्ना माकुमा मुकातिलून, आप और आपका रब भी कताल करें और हम भी आपके साथ कताल करने वाले हैं। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आपके साथ कताल करेंगे, नहनु काफिलु अन यमीनिक व अन शिमालिक, हम आपके दाएं खड़े नजर आएंगे, हम आपके बाएं भी जंग करेंगे, वह अमामी का व खल्फिक, हम आपके पीछे भी होंगे और हम आपके आगे भी होंगे, आप हुक्म तो कीजिए, और समंदर में कूदने का तो हम समंदर में छलांग लगा देंगे, आप इशारा तो कीजिए, अगर हमें बरकुल गमास तक जाना पड़ेगा तो हम वहां भी जाएंगे। उनकी तकरीर के बाद भी मोहम्मद रसूलुल्लाह कहने लगे मशवरा दो मुझे, गया आप मदीने के अंसार से चाहते थे उनकी क्या राय है। 7 दिन महाज इस जंग में शरीक थे, अंसार की तरफ से परचम वहीं के हाथ में था, समझ गए और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप हमारी तरफ इशारा है आपका, आप हमसे चाहते हैं, शायद आपके दिल में यह बात होगी कि हम आपका साथ मदीने से बाहर निकल के नहीं देंगे, हमने आपसे यही मुआहदा और अग्रीमेंट किया है। तो ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह सुन लीजिए, जो कुछ मिद्दाद बिन अस्वद ने कहा है एक एक लफ्ज में उसी को दोहरा देता हूं। ऐ मोहम्मद रसूलुल्लाह, आप हम में से जिससे चाहे रिश्ता रखें और जिससे चाहे रिश्ते को तोड़ दें, आप हम में से जिससे जितना मान चाहे ले लें और जिसका मान चाहे आप छोड़ दें, आप हमें इशारा तो कीजिए, हम आपके समंदरों में कूद जाएंगे और दुनिया के आखिरी किनारे तक अगर आप हमें ले जाना चाहते हैं तो हम आपके साथ जाने के लिए तैयार हैं। आप उस हुक्म को कर गुजरिए जिसका अल्लाह ताला ने आपको हुक्म दिया है, आप देखेंगे कि आपकी आंखें हमारी तरफ से ठंडी हो जाएंगी। बस इतना सुनना था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से खिल उठा और आपने बद्र की तरफ कूच किया। सुनो मुसलमानो, बद्र का ये मार्का अल्लाह तबारक तआला ने कुरान में बयान किया है, कुरान का नाम भी फुरकान है। बद्र के दिन को यौमुल फुरकान कहा जाता है, जिस दिन हक और बातिल आमने सामने आया,
ये महीना भी वो महीना है जिसको कुरान का दर्जा हासिल है, इसने हक और बातिल को चुरा चुरा कर दिया। यही वो महीना है जिसमें अल्लाह तबारक तआला के फरमान को जमीन और आसमान ने बद्र के मैदान में देखा, जाल हक वज़हक अल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, हक आ गया और बातिल गया। एक तरफ 313 का वो लश्कर है जिसके पास कुछ भी नहीं है, तारीख वालों ने लिखा है और सीरत की किताबों में ये आज तक मौजूद है कि इस जिरो के पास कुल 6 तलवारें हैं, 313 के पास कुल 6 तलवारें हैं। सवार होने के लिए 2 घोड़े, एक मिकदाद बिन अस्वद का, एक जुबैर बिन अवाम का। बाद लोगों ने तीसरा घोड़ा भी लिखा है मुर्शिद इब्ने अभी मुर्शिद का, कुल 70 ऊंट। आज फिर है वापिस सब खाली हाथ, लेकिन जज्बा क्या है, जो से जुनून क्या है, अल्लाह तबारक वताला पर कैसा तवक्कुल है कि जब उमैर बिन वहब ने आकर इस जिरो का जायजा लिया तो उतबा, शैबा, हकीम बिन हिजाम, अबू मुख्तलिफ और अबू जहल के सामने उमैर बिन वहब ने खड़े होकर यह कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, मैं उन लोगों का जायजा लेकर आया हूं, तादाद तो उनकी 300 के लमसम है, लेकिन मैं देख कर आया हूं कि वो यसरिब के ऊंट अपनी गर्दन पर सुर्ख मौत को लटका कर आए हैं। इनमें का हर एक अपने मद्द मुकाबिल को जब तक कत्ल नहीं कर लेगा तब तक मैदान से बाहर नहीं जाएगा। ये 300 उस वक्त तक मुंह नहीं मोड़ेंगे जब तक अपने मद्द मुकाबिल को खाक और खून में तौपा नहीं देंगे। ये वो लोग हैं जिनकी पनाहगाह सिवाय तलवार के कुछ नहीं है। ऐ मेरी कौम, अगर तुमने इनसे मुकाबला किया तो अगर उन 300 को तुमने खत्म भी कर दिया तो वो जब खत्म होंगे, जब तुम्हारे 300 को मार डालेंगे, क्या फायदा होगा, 300 हमारे सरदार मारे गए और उधर से वो 300 मरे, इसलिए जंग को खत्म कर दो। मगर आज अबू जहल जिहालत की आखिरी मंजिल पर खड़ा था, वो दुनिया में असबाब को देख रहा था और उसने ये कहा कि ये हैं कितने से, और उसने अपने लश्कर से कहा कि ये तो सब बुज़दिल बने जा रहे हैं। उसने उतबा को भी बुज़दिल कहा और उसने हकीम बिन हिजाम को भी कहा कि ये भागना चाहता है। कुरैश को कहा कि ये भी बद्दिल हैं क्योंकि इनके ही वो रिश्तेदार हैं। उसने आमिर बिन हजरमी को भड़का दिया जिसका भाई कत्ल हुआ था इससे पहले सरिये में, और ये कहा कि तेरा हलीफ इस मैदान से भागना चाहता है, और फिर आखिर वो उन लोगों को वहां ले गया जहां जहन्नम के अंगारे उसका इंतजार कर रहे थे। अल्लाह अकबर। सुनो मुसलमानों, पहले मुकाबला दूबदू हुआ, अब्बस तो उन्हें गुरूर इतना था, गुरूर कितना था कि ये 3 आदमी इधर से बाहर निकले, उतबा, शैबा, वलीद, और इधर से भी 3 निकले, आओ मोहब्बत और हजरत अब्दुल्ला बिन दवा, तीनों अंसारी मदीने के थे, चेहरे पर नकाब लगाए हुए थे। समझ में आ गया कि राजियाने इस्लाम चेहरे पे क्यों नकाब लगाते हैं, तो पूछते नकाब क्यों डालते हैं। अरे सुन्नत है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, उतबा ने पूछा कि तुम कौन हो जिनको मोहम्मद रसूलुल्लाह ने हमारे मुकाबले पर भेजा है। कहा रहतुम मिनल अंसार, कि हम अंसार की एक जमात। उतबा ने कहा तुम हमारे मुकाबले के नहीं, अरे हम कुरैश हैं, आला हैं, हम अफजल हैं, तुमसे क्या मुकाबला करें, तुम हमारे उससे हो ही नहीं। फिर उसने चीख कर कहा अखरिज इलैना या मोहम्मद अक्सारा मिन कौमिना, अरे हमारी कौम से हमारे बराबर के लोगों को भेजो, तब देखेंगे मुकाबला। ये क्या मुकाबला है कि तुमने मदीने के अंसार को बकरियां चलाने वालों को भेज दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा चल ठीक, अब मैं तुझे अपने खानदान ही के लोग देता हूं। उबैदा बिन हारिस को कहा तुम उठो, हजरत हमजा को कहा हमजा आगे बढ़ो, और हजरत अली साहिब जुल्फकार अपने दामाद से कहा अली आगे जाओ। जब उनसे पूछा कि तुम कौन, तो उन्होंने कहा कि मैं हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब, उन्होंने कहा कि मैं उबैदा बिन हारिस, कहा अली इब्ने तारिफ, कहा हां तुम हमारे बराबर के हो, तुमसे मुकाबला होगा। और जब मुकाबला हुआ तो
عبیدہ بن حارث کا مقابلہ عتبہ سے ہوا، ان میں تو مقابلہ چلتا رہا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ایک جھٹکے میں عتبہ کے بیٹے ولید کو ختم کر دیا، اور حضرت حمزہ نے بجلی کی طرح عتبہ کے بھائی شیبہ کو جہنم رسید کر دیا، حضرت عبیدہ بن حارث زخمی ہوئے، ان کا پیر کٹا اور وہ زمین پہ گر گئے، اتنے میں یہ دونوں حضرات حضرت حمزہ اور حضرت علی ان کی مدد کو پہنچے اور عتبہ کا بھی کام تمام کر دیا، ان حضرت عبیدہ بن حارث کو اٹھا کر جب محمد رسول اللہ کے پاس لائے تو ان کے جسموں سے ان کے جسم سے خون بہ رہا تھا، انہوں نے محمد رسول اللہ کے قدموں پہ اپنا سر رکھ کر یہ کہا کاش آج ہم طالب زندہ ہوتے تو وہ یہ جان لیتے کہ ہم نے ان کے بھتیجے کے لیے اپنے خون کی آخری بوند نچوڑ دی ہے اور ہم نے اپنا آخری قطرہ بھی خون کا ان کی حفاظت پر دے دیا ہے، اس شیر کے مزداد ہم ہیں، اور قدموں پہ سر رکھ کر یہ کہا اے میرے سرتاج، اے میرے محبوب، اے میرے معصوم، اے میرے منظور، اے محمد رسول اللہ، کیا میں شہید ہوں؟ آقا نے فرمایا تو شہید ہے، کہا مجھ سے راضی ہو جائیے، رسول پاک وسلم نے کہا اے اللہ میں عبیدہ بن حارث سے راضی ہوں اور تو بھی عبیدہ سے راضی ہو جا۔ اس کے بعد پھر گھمسان کا رنگ پڑا، اللہ اکبر، یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی جھونپڑی میں دعا مانگ رہے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانے کھڑے ہوئے ہیں، یہاں دائیں طرف حضرت حمزہ رضی اللہ، دائیں طرف مقداد بن، دائیں طرف زبیر بن عوام ہے تو بائیں طرف مقداد بن اسود ہے، علم حضرت حمزہ کے ہاتھ میں بھی ہے تو یہاں جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں ہے، اصل جھنڈا حضرت مصعب بن عمیر کے ہاتھ میں ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آج مقابلے پر جب آئے ہیں تو بتا دو کہ تم حق پر ہو اور یہ باطل پر ہے، اس زور کا گھن بڑا، اللہ اکبر، یہ ہے صحابہ، زمین پر اللہ تعالیٰ کی رضامندی کا پروانہ اتار رہا ہے، حضرت عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ کی نظر اس میدان کارزار میں اپنے باپ پر پڑی تو کہا کہ محمد رسول اللہ کے مقابلے پر تمہیں آنے کی ہمت کیوں ہوئی، ایک جھٹکے میں اپنے باپ کا سر اتار کر محمد رسول اللہ کے قدموں میں رکھ دیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے خاندان سے تو کوئی نہیں آیا لیکن ان کا مامو آیا، اپنے ماموں کے خون سے اپنی تلوار کو رنگ کر محمد رسول اللہ کو دکھا کر بتایا اے رسول اللہ راضی ہو جائیے، ہمارے سامنے ایک ہی رشتہ ہے اور وہ رشتہ ہے کلمہ طیبہ لا الہ محمد رسول اللہ کا، جب مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ کا بھائی ابو عزیز کو ایک انصاری صحابی نے گرفتار کیا تو مصعب بن عمیر نے کہا اسے کس کے باندھ لے، اس کی مستوں کو جکڑ دے، اس کی ماں بہت مالدار ہے، مجھے بہت زیادہ فدیہ ملے گا، تو مصعب بن عمیر کے بھائی نے کہا تجھے مدینے کی آب و ہوا نے بدل دیا، تو مجھے یہ نہیں پہچانتا کہ میں تیرا بھائی ہوں، حضرت مصعب بن عمیر نے کہا رب دو جہاں کی قسم یہ شکر مانا کہ ایک انصاری تجھے گرفتار کر رہا ہے، اگر تم میری گرفت میں آ جاتا تو ایک جھٹکے میں تیرا سر قلم کر کے محمد رسول اللہ کے قدموں میں توحفے کے طور پہ پیش کر۔ ایک طرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ان دیوانوں نے یہ بہادری کے جوہر دکھائے، اور جب جن کا پاسا پلٹتا ہوا نظر آیا تو ابلیس چھڑبڑا اٹھا، ابلیس گھبرا گیا اور سراقہ بن مالک بن جوشم کی شکل میں اپنے لشکر کو زمین پہ اتار رہا، اور آ کر اس نے ان سے یہ کہا ابو جہل گھبراؤ مت، میں بنو کنانہ کا سردار تمہاری مدد کے لیے آ گیا ہوں، جبکہ بنو کنانہ کے سردار کی قریش سے جنگ چلا کرتی تھی اور وہ ڈر رہے تھے کہ کہیں پیچھے سے وہ ہم پہ حملہ آور نہ ہو جائے، تو ان کے دلوں کو مضبوط کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ بنو کنانہ کا سردار بھی اپنا لشکر لے آیا ہے، جب صحابہ کے بیچ یہ خبر آئی کہ بنو کنانہ کا سردار سراقہ بن مالک کی شکل میں آ گیا ہے، انہوں نے سراقہ بن مالک کو دیکھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان سے فرشتوں کو بھیج دیا اور اللہ رب العزت نے کہا انی ممدکم بآلاف من الملائکہ، میں 1000 فرشتوں سے تمہاری مدد کرنے والا ہوں، ادھر ابلیس لشکر کو لے کر آیا اور ادھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو بھیج دیا، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام براہ راست جن میں آئے، اللہ اکبر، اگر وہاں
शैतान अपना लश्कर लेकर आया तो रहमान ने अपनी फौज को भेज दिया और हैजूम घोड़े पर सवार होकर आए। जब वो आए तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, फतह मुबारक हो, आदा जिब्राइल, ये जिब्राइल है, आखिदुम बिइनानी फर्सिही, जो अपने घोड़े की लगाम पकड़े हुए आए हैं, ये कुर्दुहु, इतनी तेज दौड़ाते हुए आ रहे हैं, अला सनाया हुलकुवार, उनके सामने के दांतों पर गुबार अट गया है, अलैहि ही अदातु सिलाह, और असलहा भी लेकर आए। जर्द रंग की इमामी बांधकर फरिश्ते आए, जर्द पीले, क्यों? इसलिए कि जर्द रंग बड़ा अच्छा लगता है। तो जो बनी इसराइल से कहा गया था ना, गाय जिबा करो, उसका भी रंग यही था, सफरा फाके लौनुहा तसर्रु नादरीन, पीले रंग की गाय हो उसे जिबा करो। यहां भी फरिश्ते पीले रंग की पगड़ियां और आमामे बांध कर आए, और जब फरिश्ते आए तो इबलीस का लश्कर भागा चला गया। अब मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने खेमे से निकल कर आए और आपने अपने हाथ में एक मुट्ठी ली, मुट्ठी में आपने धूल ली और रेत ली, और रेत लेकर अल्लाह तबारक वताला के हुक्म से उसे मुशरिकीन की तरफ फेंका, और फेंककर आपने पढ़ा शाहतिल वुजू। रिवायत में आता है कि हर उस मिट्टी के पड़ते ही हर मुशरिक बिल्कुल जलीलो ख्वार होगा, और उसके हाथ हमारे जान और ताकत न रही, आंखों से उनकी कुछ नजर नहीं आया। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, सयुज़मुल जमर व यबल्लून अद-दुबर, अब ये लश्कर अन करीब पीठ पीठ फेर कर भागेगा और ये शिकस्त से दो चार हो जाएगा। अल्लाह अकबर। सहाबा ने माल गनीमत जमा किया, 70 को गिरफ्तार किया और 70 को कत्ल कर दिया गया। बज़ाहिर मुझे बताओ, अगर दुनियावी नजर से देखा जाए तो पता किसकी होना चाहिए, जहां 1000 का लश्कर है, जहां बड़े बड़े सूरमा हैं, जहां हर शख्स के पास तलवार भी है, जीरा भी है, नेजा भी है, उनकी पता होनी चाहिए। और ये लश्कर कैसे टिक जाता, इसे तो मिट जाना चाहिए था, ये तो घोड़े की ताकतों से रौंद दिए जाते, ये तो कदमों ही से खत्म कर दिए जाते, मगर जब अल्लाह तबारक वताला की मदद आई, इसी को अल्लाह तबारक वताला ने कुरान मुकद्दस में कहा, वमन नसरु इल्ला मिन इंदिल्लाह, मदद तो अल्लाह तबारक वताला की तरफ से है, वमा जअलहुल्लाहु इल्ला बुशरा, फरिश्तों का आना तो सिर्फ तुम्हें बिशारत सुनाने के लिए है, और अब जिनकी कमान अल्लाह तबारक वताला ने खुद अपने हाथ में ली और फरिश्तों से कहा, अन्नी माकुम, मैं तुम्हारे साथ हूं, फसब्बितुल्लदीना आमनु, अब ईमान वालों के दाएं बाएं खड़े हो जाओ, उनके कदम उखड़ ना जाए, उनके दिल दहल ना जाए, उनमें खौफ और हिरास पैदा ना हो जाए। लिहाजा हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु तआला को इतने ताकतवर आदमी को गिरफ्तार कर लिया गया, उनके गिरफ्तार करने वाले को जब लोगों ने देखा और कहा, अब्बास तुम इससे गिरफ्तार हो गए, तो हजरत अब्बास ने कहा कि ये मुझे क्या गिरफ्तार करता, एक सफेद लिबास वाला चमचमाती तलवार लिए खड़ा था, उसने मुझे धमकी दी कि तलवार नीचे फेंक दे, गिरफ्तार होने के लिए हाथ खड़े कर दे। को अल्लामा इकबाल ने कहा, फजाए बद्र पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को, उतर सकते हैं गर्दों से कतार अंदर कतार भी। तुम्हारा काम है फजाए बद्र पैदा करना, फिर अल्लाह तबारक वताला का काम है तुम्हारी मदद करना, और इल्लाही जुनूदुस समावाति वल अर्ज, अल्लाह तबारक वताला के लश्कर इतने हैं कोई नहीं जानता, वमा यालमु जुनूद रब्बिका इल्ला हु, अल्लाह के लश्करों को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। जब तुम फजाए बद्र पैदा करोगे तो अल्लाह तबारक वताला तुम्हारी मदद और नुसरत के लिए आज भी मौजूद है और कल भी मौजूद था। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जंग जो पहली मशहूर तरीन जंग है, जो इस हाल में हुई कि सहाबाए किराम रोजे से हैं, जो इस हाल में हुई कि सहाबाए किराम 80 मील के फासले पर हैं, जो इस हाल में हुई कि सहाबाए किराम के पास कुछ भी नहीं है, तो अल्लाह तबारक वताला ने उनकी मदद भेजी, और जब जंग का खात्मा हुआ तो
اہل مدینہ کو بھی یقین نہیں تھا کہ ایسا ہو جائے گا, اہل مکہ کو بھی یقین نہیں تھا کہ ایسا ہو جائے گا. اہل مکہ تو سمجھ رہے تھے کہ آج کے بعد مدینے سے کوئی آواز ہمارے خلاف نہیں اٹھے گی. ابو جہل بار بار یہی کہہ رہا تھا کہ ارے انہیں قتل نہ کرو, انہیں زندہ رسیوں میں باندھ لو, انہیں ہم مکے کے بازاروں میں بیچیں گے, انہیں ہم غلام بنا کر کے بیچیں گے. وہ یہی اعلان کر رہا تھا, مگر اسے کیا پتا تھا کہ تیرے خاتمے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی بڑے جرنیل کا انتظام نہیں کیا ہے, کسی بڑے بہادر کا انتظام نہیں کیا ہے, بلکہ اسلام کی وہ ماں جسے تاریخ افرا کے نام سے یاد کرتی رہے گی. ہاں وہ ماں جسے یہ شرف حاصل ہے کہ اپنے دونوں شوہروں کے سات بیٹوں کو لے کر میدان بدر میں آئی تھی, اور اپنے ساتوں بیٹوں سے اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ اگر تمہاری پیٹھ پر زخم آیا تو میں تمہیں معاف نہیں کروں گی, زخم تمہارے سینے پر آنا چاہیے. اس نے اپنے بیٹے معاذ الرحمان سے کہہ دیا تھا کہ مجھے پتا چلا ہے کہ ابو جہل یہاں آیا ہے, اے میرے بیٹو تم کچھ کر سکتے ہو یا نہیں؟ تو انہوں نے عبد الرحمان بن عوف سے معاذ الرحمان نے پوچھا, اے چچا جان ذرا بتا تو دیجیے کہ ابو جہل کہاں ہے, ابو جہل کہاں ہے؟ عبد الرحمان بن عوف نے کہا, ارے تمہیں ابو جہل سے کیا لینا ہے, تم کیا کرو گے؟ تو ان میں سے ایک نے یہ کہا کہ میں نے رب دو جہاں کی قسم کھائی ہے, اگر ابو جہل مجھے پتا چل گیا یہ ہے تو میرا سایہ اس کے سائے سے جدا نہیں ہوگا, میں اس سے نہیں ہٹوں گا یہاں تک کہ یا تو میں شہادت کا جام پی لوں گا یا اسے جہنم کی آگ میں جھونک دوں گا. اور یہی ہوا, یہی اسلام کے دو ننھے منے مجاہد ہیں جن پہ تاریخ اسلام ناز کرتی رہے گی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیشہ ہر فرعون اور ہر ابو جہل کو بتاتا رہے گا کہ کل فرعون کے خاتمے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر سمندر تیار کیا تھا, کل اگر نمرود کے خاتمے کے لیے ایک مچھر تیار کیا گیا تھا, کل اگر جالوت کے خاتمے کے لیے داؤد کو تیار کیا گیا تھا, تو اے ابو جہل تیرے خاتمے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے افرا کے بیٹے محمد اور معاذ کو تیار کیا ہے, اور قیامت تک جہالت کا اعلان کرنے والے, جہالت کے علم بردار, ابو جہل کے نقش قدم پر چلنے والے, اس امت میں فرعونیت کا نعرہ لگانے والے یہ نہ بھولے کہ وہ محبت اور معاذ دنیا چھوڑ کر جا چکے ہیں اور اسلام کو دوسری افرا نہ ملے گی. محبت اور معاذ کسی افرا کے پیٹ سے جنم لیتے رہیں گے, محمد رسول اللہ کے غلام افرا سے نسبت کر کے اپنی بیٹی کا نام افرا رکھتے رہیں گے. یہ کل افرا ماں بنے گی, ماں بن کر یہ بھی اپنے بیٹے محبت اور معاذ کو جنم دے گی, اور جب کوئی ان کی حالت کا سردار اسلام کے مقابلے پر نکلے گا اور مسلمانوں کے مقابلے پر نکلے گا, اسلامی ریاست کو چیلنج کرنے نکلے گا, اسلامی ریاست کے ٹکڑے بجانے کے لیے نکلے گا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ محبت اور معاذ کے ذریعے اس کا خاتمہ کر کے یہ اعلان کرے گا, ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اللہ کی سنت کبھی بدلتی نہیں بدلتی اللہ کی سنت. واللہ اشد باسا واشد تنکیلا, ہم ساری دنیا سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ہمارا رشتہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہے, ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور اس کے غلام اور اس کے نبی آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم شہدائی اور چاہنے والے ہیں. ہم سے مقابلہ کرنے والا یہ نہ جانے کہ وہ ہم سے مقابلہ کر رہا ہے بلکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے مقابلہ کر رہا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے شدید جنگ کوئی نہیں لڑ سکتا, اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھیانک جنگ کوئی نہیں لڑ سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن مقدس میں بیان کیا ہے کہ جب قوم اکٹھی ہو جائے تو 313 کے لیے مدد آ سکتی ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب مدد کرے تو 12,000 کے لیے بھی مدد آ سکتی ہے, مگر شرط یہ ہے کہ تمہیں فضائے بدر پیدا کرنی ہوگی. فضائے بدر کیا ہے؟ جو کچھ تمہارے پاس اسباب ہیں وہ لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں نکل کھڑے ہو, اور اسباب لے کر نکل کر توکل اسباب پر مت کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہو کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ تیری شان تو بے نیاز ہے, تو یقیناً بے نیاز ہے, تو نہ چاہے ہمارا استعمال تو نہیں ہو سکتا, تو ہر چیز پر قادر ہے, تو جب چاہے تو اپنے کعبے کو ابابیل کے کنکروں اور پتھروں سے بچا لے. اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو جب چاہے تو قارون کو زمین کے ذریعے سے ہلاک کر دے, تو اگر چاہے تو فرعون کو سمندر کی موجوں میں ڈبا کر دھسا دے اور ختم کر دے, لیکن اے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تیری مخلوق کو تیرے غلام, ہم تیرے نبی کے شہدائی اور چاہنے والے ہیں, ہم محمد رسول اللہ کے دیوانے ہیں, اے مولا ہم سے ہی اپنا کام لے, اس لیے محمد
رسول اللہ نے اس رات یہ دعا کی, اللہم ان تہلک هذه العصابة لن تعبد على الارض ابدا, اے اللہ یہ 313 کا لشکر جو آج خالی ہاتھ آیا ہے, یہ میری 13 سال کی مکے کی محنت ہے, یہ میری 2 سال کی مدینے کی محنت ہے, میں نے طائف کی گلیوں میں خون بہا کر انہیں تیار کیا ہے, یہ حضرت سمیہ کے ٹکڑوں کو دیکھ کر آئے ہیں, یہ بلال کی جلتی ہوئی کھال کو دیکھ کر آئے ہیں, اے مولا یہ وہ جماعت ہے جس کے پاس کچھ نہیں ہے, جو تیری نصرت پر نکل آئی ہے, کسی کے سامنے کسی کا باپ ہے, کسی کے سامنے کسی کا بیٹا ہے, کسی کے سامنے کسی کا نانو ہے, کسی کے سامنے کسی کا بھانجا ہے, کسی کے سامنے کسی کا بھائی ہے, مگر یہ تیری محبت میں آئے ہیں, اگر آج تیری نصرت نہ آئی, اگر آج تیری مدد نہیں آئی, اگر آج تیرا کرم اور فیضان نہیں آیا, تو اے اللہ یہ جماعت ہلاک ہو جائے گی, مگر اے رب کعبہ اگر یہ جماعت ہلاک ہو گئی تو تو ہی بتا پھر کون ہے جو کانوں میں انگلیاں دے کر اللہ اکبر کہے گا, پھر کون ہے جو مسجد نبوی میں سجدہ کرے گا, پھر کون ہے جو تیری کتاب کو زمین پہ نافذ کرے گا, پھر کون ہے جو چوروں کے ہاتھ قلم کرے گا, پھر کون ہے جو قاتلوں کی گردنوں کو ناپے گا, پھر کون ہے جو زانیوں پر کوڑے برسائے گا, پھر کون ہے مارا جو زانیوں پر پتھر برسا کر تیرے حکم کو نافذ کرے گا, پھر کون ہے جو خانہ کعبہ سے لات اور منات کو نکال کر خانہ کعبہ کو پاکیزگی عطا کرے گا, اے اللہ تو اس جماعت کو بچا لے, اللہ تبارک و تعالی نے کہا میرے محبوب یہ جماعت ہلاک نہیں ہوگی, اسی طرح جس طرح اسماعیل کو چھری نہ کاٹ سکی, ہم نے چھری سے کہہ دیا تھا یہ ابراہیم کا امتحان ہے, یہ اسماعیل کا امتحان ہے, اسماعیل کا امتحان یہ ہے کہ وہ قربان ہونے کے لیے تیار ہو جائے, ابراہیم کا امتحان یہ ہے کہ وہ بیٹے کو اللہ کی راہ میں قربان کر کے ابلیس کو یہ بتا دے, ابلیس یہ آدم ابن آدم آدم کے بیٹے وہ ہے جو اللہ کی رضا کو پورا کرنے کے لیے آگ کے دریاؤں میں کود سکتے ہیں, یہ وہ ہے جو اپنے رخت جگر کو ویرانے میں چھوڑ سکتے ہیں, یہ وہ ہے اللہ اگر حکم دے گا تو اپنے ہی ہاتھ سے اپنے معصوم بیٹے کا کلیجہ چاک کر سکتے ہیں, اس کی گردن پر چھری چلا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور قربانی پیش کر سکتے ہیں, اے چھری لیکن کاٹنا نہیں, اگر اسماعیل کٹ گیا تو اس کی نسل سے تو محمد رسول اللہ کو آنا ہے, اس کی نسل سے تو محمد رسول اللہ کو آنا ہے جس کے ذریعے پوری دنیا کو جگمگانا ہے, جس کے ذریعے سے پوری دنیا کے کفر و شرک کو مٹانا ہے, جس کے ذریعے سے ساری دنیا میں توحید کا چراغ جلانا ہے, جسے میں اپنی آخری کتاب عطا کروں گا, جسے میں ختم نبوت کا تاج پہناؤں گا, جسے میں فخر رسالت کہوں گا, جرم زمین پر جب سے مبعوث کیا جائے گا اس وقت سے لے کر قیامت کی صبح تک اس کا ڈنکا بجتا رہے گا, چھری کاٹ نہ دینا صرف امتحان مقصود ہے, اسماعیل علیہ السلام نہیں کٹے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بچا لیا, اسی کو علامہ اقبال نے کہا ہے غریب و سادہ اور رنگی ہے داستان حرم, ابتدا ہے جس کی اسماعیل تو نہایت ہے حسین, نہیں سمجھے, غریب سادہ اور رنگی ہے داستان حرم, ابتدا ہے جس کی اسماعیل تو انتہا ہے حسین, اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کے بیٹے اسماعیل کی قربانی مانگی تو اسماعیل قربانی کے لیے تیار ہو گئے اور اپنے ابا سے کہا یا وطف الماتومر ستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین, مجھے ذبح کر دیجئے, جب چھری ذبح نہیں کر رہی ہے تو باپ سے کہا کہ گھٹنوں کا زور دیجئے, سینے کی طاقت کو لگا دیجئے, پتھر پر چھری کو تیز کر لیجئے اور حکم ربی کو جلدی سے پورا کر دیجئے, ہم ذبح ہونے کے لیے ہیں, رگوں کا خون بہانے کے لیے ہیں, اس ناپاک خون کو بہا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے کہیں گے اے مولا ناپاک خون تیری راہ میں بہا کر چلے آئے, کوئی کمی چھوڑی نہیں چھوڑی, اس لیے وہ ذبیح اللہ ہے, کیا ہے لقب ان کا, ذبیح اللہ ہے کہ نہیں, انہوں نے بھی چھری پہ سر رکھ دیا اور میدان کربلا میں کسی اسماعیل کے بیٹے حضرت اسماعیل کی ہی نسل نے محمد رسول اللہ کے نواسے فاطمہ کے لخت جگر علی کے نور نظر حضرت حسین نے بھی چھری پہ سر رکھ دیا اور تلوار پہ سر رکھ کر یہ کہا
कि ज़ालिमों हम कुर्बान होने के लिए आए हैं अपने नाना के दीन को बचाने के लिए, खिलाफत इस्लामिया के महल को महल की ईंट को उधड़ने से बचाने के लिए, खिलाफत आरा मिनहाज नबुव्वा को कायम करने के लिए पूरा खानदान कुर्बान कर दूंगा। इस तरह मेरे बच्चे छुरी पे लेट जाएंगे जिस तरह मेरे नाना और मेरे दादा लेते थे, जिस तरह हजरत इस्माइल लेते थे, उसी तरह अली अकबर को लिटा दिया, उसी तरह अली अकबर को लिटा दिया, उसी तरह खानदान के 72 अफराद को लिटा कर ये कहा कुर्बान हो जाओ, कुर्बान हो जाओ। डिक्टेटरियत नहीं आना चाहिए, निजाम बादशाहत तो कबूल नहीं करेंगे। अगर तुम कुर्बान हो गए तो तुम्हारा लहू कयामत तक उम्मत मुस्लिमा को खड़ा करेगा। जब कोई यजीद जालिमाना बैत लेना चाहेगा तो हमारी सुन्नत को याद करते हुए उम्मत के दीवाने खड़े होंगे और ये कहेंगे कि किसी यजीद की बैत हरगिज कबूल नहीं करेंगे। सुन्नत हुसैनी हमारे लिए उस्वा है और नमूना। जिंदा हो गए हजरत हुसैन, इसकी आवाज थोड़ी सी खींच रहा है, आवाज बढ़ जाएगी, कम कर दी आपने, थोड़ी बढ़ा दो आवाज, और रमजान का महीना है, 5-10 मिनट की बात हो रही है। याद कीजिए बहुत ही नुक्ते की बात अल्लाह ने अपने फजल से जहन में डाली है। यहां भी अल्लाह तबारक तआला ने सईदना हुसैन रजी अल्लाह तआला को बचा लिया। आप कहेंगे कहां बचा लिया, बेटे की शक्ल में बचा लिया। इमाम ज़ैनुल आबिदीन बच गए, नहीं कत्ल कर सका इब्ने ज़ियाद और शिमर, नहीं कत्ल कर सकी यज़ूद की फौजें हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को। ज़ैनुल आबिदीन का बचना गया, हजरत हुसैन का बचना था। उनकी नस्ल से अल्लाह तबारक व तआला को पैदा करने के ऐसे जियाले जो हर दौर में उठे और बादशाहों की नींदें हराम कर दी। अपने बाप हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अपने दादा के नक्शे कदम पर चलते हुए तख्त हिला दिए, ताज हिला दिए, ताज शहादत पी लिया। यहां तक कि अल्लाह तबारक तआला ने हजरत हुसैन रज़ियल्लाहु तआला को कहा, जिस तरह मैंने इस्माइल को बचाया, उनसे हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह को आना था जिससे पूरी दुनिया इस्लाम के नूर से जगमगा जाए, मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को पूरी दुनिया में फैलाने के लिए, ए हुसैन तुझे हम ज़ैनुल आबिदीन की शक्ल में जिंदा रखेंगे, फिर इसी की नस्ल से इमाम मेहदी आएंगे रज़ी अल्लाह तआला। इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह तआला आएंगे, और जब इमाम मेहदी आएंगे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह और हजरत हुसैन के मिशन को पूरा कर देंगे। अल्लाह अकबर। हजरत मेहदी में दोनों नस्बतें होंगी, बाप की तरफ से हजरत हसन से रिश्ता होगा और मां की तरफ से हजरत हुसैन से रिश्ता होगा। हसनी भी और हुसैनी भी नजीबुल तराफैन होंगे और आएंगे। पूरी उम्मत का अकीदा है, किसी का इख्तलाफ नहीं है, आएंगे। और वो जब आएंगे तो वही बद्र की याद ताजा हो जाएगी, बद्र की याद ताजा कर देंगे, जिस तरह बद्र में शिकस्त देने के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह की इस्लामी रियासत आगे बढ़ती चली गई। हर मर्तबा कुरैश मक्का ने यह सोचा कि अब खान खत्म किया, मगर खत्म नहीं कर सके। वो बद्र के बाद ये सोचते थे कि अब मिटा देंगे, न मिटा सके। लिहाजा रियासत इस्लामी बढ़ती चली गई, उसकी हदूद मदीना से आगे बढ़ी, और 8 साल के इंतजार के बाद, बद्र के 6 साल के इंतजार के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीवाने बद्र में निकले तो 313 थे, और जब मक्के को फतह करने के लिए निकले तो 10,000 कर्ज कर था। 10,000 का लश्कर था। आज किसी में हिम्मत न थी कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काफले को रोक ले। आपने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु तआला से कह दिया था, है खालिद, अगर अहले मक्का मुकाबले की रड़ने की कोशिश करें तो जंगल की घास की तरह साफ कर देगा। दरवाजे बंद कर लिए गए, हिंदा ने चौखट पर ताला मार लिया, और सुफियान छुप कर बैठ गए।
سب نے کہا کہ اب کون ہے جو محمد رسول اللہ کے لشکر کو روکے گا؟ بدر ابتدا ہے اور نتیجہ یہ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اسلامی ریاست بڑھتی چلی گئی، ان کے دیوانوں نے آگے بڑھا، 631 میں ایران کی مجوسی طاقت کے چکنا چور کر کے اس کے قلعے کو توڑ کر اس کے تخت پر جمعے کے دن محمد رسول اللہ کے مامون کی قیادت میں سعد بن وقاص کی زیر قیادت اسلام کے دیوانوں نے نماز جمعہ اس تخت پہ ادا کی جہاں پر آگ کی پوجا ہوا کرتی تھی اور جہاں روشنی کی عبادت ہوتی تھی. شام کے علاقے فتح کر لیے گئے، اسلامی ریاست کا دائرہ بڑھتا چلا گیا. یہاں تک کہ رمضان کا مہینہ ہے، 29 مئی 1453 ہے، سلطنت عثمانیہ کا ایک شیر جس کا نام محمد ہے، ہاں یہی نام امام مہدی کا ہوگا، یہی نام حضرت علی کے ایک بیٹے کا نام محمد بن حنفیہ تھا، یہی نام محمد رسول اللہ کا ہے. یہ محمد نام کا نوجوان ترکی سے اٹھتا ہے اور پستم دنیا کو فتح کر کے وہاں اللہ اکبر کا نغمہ گنگناتا ہے اور رومیوں کے چھکے چھڑا کر اور ان کی سلطنت کو تہوارا کر کے محمد رسول اللہ سے بشارت لیتا ہے مغفرت کی، محمد رسول اللہ کا غلام بن جاتا ہے. یہی پیغام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ جب قیامت کے قریب پوری امت منتشر ہوگی، جھگڑوں میں پڑی ہوگی، فرقوں میں بٹی ہوئی ہوگی، گروہوں اور جماعتوں پر لڑ رہی ہوگی، مسلوں کے نام پر ایک دوسرے کے خلاف فتوی بازی کر رہی ہوگی، ایک دوسرے کے سر پھوڑ رہی ہوگی، ایک دوسرے کی مسجدوں پر قبضہ کر رہی ہوگی، آلہ کے مسجد اقصا ترس رہی ہوگی کہ مجھے یہودیوں سے چھڑا لو، میں یہودیوں کے قبضے میں ہوں، جبکہ مسجد قرطبہ رو رہی ہوگی کہ اے مسلمانوں تم کہاں چلے گئے ہو، مجھ میں چراغ جلانے والا بھی کوئی نہیں آتا، سینکڑوں سال ہونے کو ہے کہ میں جمعے کے دن ترستی ہوں، میں عید کے دن روتی ہوں، میں بقر عید کے دن ترستی ہوں، آج کوئی مسلمان نہیں جو مجھ میں آ کر نماز ادا کر لے. کسی ایک فرقے کا تو ہو، کوئی عاشق رسول تو ہو، کوئی چاہنے والا تو ہو، کیا تم میں کوئی ایک ہے تاریخ الجاد بن کر آئے اور اپنی کشتیاں جلا کر میری میناروں پر اللہ اکبر کی صداؤں کو عام کر دے؟ میرے اندر یہودی زنا کرتا ہے، مجھ میں بیٹھ کر کے شراب پی جاتی ہے، میرے ممبر پہ بیٹھ کر کے تلوار ہارمونیم بجایا جاتا ہے، مگر اے مسلمانوں کہا ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے ہیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت حسین کی شہادت کو قبول فرمایا کہ آپ کا خون قبول کر لیا، آپ کی اولاد آپ کے مشن کو پورا کرے گی. آئیں گے جیسا کہ حالات بہت دور نہیں نزدیک ہیں، جب وہ آئیں گے امامت کریں گے، پوری دنیا کا انہیں امام بنایا جائے گا. اللہ اکبر. قربانی رائے گا نہیں جاتی مسلمانوں، کبھی رائے گا نہیں جاتی. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلافت سپرد کر دی امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اور یہ کہا کہ میں امت کی دو جماعتوں کو لوٹتا ہوا نہیں دیکھ سکتا. محمد رسول اللہ نے یہی تو فرمایا تھا، آپ کو دیکھ کر فرمایا تھا یہ میرا بیٹا سید ہے، یہ میرا بیٹا سردار ہے، یہ مسلمانوں کی دو جماعتوں کو لڑنے سے بچا کر صلح کرائے گا. جس دن امیر معاویہ کے خلاف ثبوت کی، لوگوں نے تانے دیے اور عیر کہہ آر کہہ کر پکارا، تم پہ آر ہو ندامت ہو، تو حضرت حسن نے کہا نار سے آر اچھی ہے، آج سے یہ شرمندگی اچھی ہے. اللہ نے کہا حسن تو نے امت کو لڑنے بھیڑنے سے بچایا، تو نے اس وقت خلافت چھوڑ دی جو کہ اس وقت تھوڑے سے ٹکڑے پر تھی، جو اس وقت پوری زمین پر نہ تھی، مگر میں تیری اولاد کو، میں تیرے بیٹے کو امام مہدی بناؤں گا، اس کا نام محمد ہوگا، اس کی ماں کا نام محمد رسول اللہ کی ماں کے نام پر آمینہ ہوگا، اس کا نام محمد رسول اللہ کے والد کے نام پر عبداللہ ہوگا. یہ تو تھوڑے علاقے کی خلافت تھی، میں اسے پوری روئے زمین مشرق و مغرب کی خلافت عطا کروں، اس طرح ان کو ملے گا. حضرت حسین نے جو قدم اٹھایا تھا کہ یزید ہم تجھے تخت پر نہیں بیٹھنے دیں گے، تو خلافت کا مستحق نہیں ہے،
जिन्हें बैठते ही हुकूमत बादशाहत आ गई, जिन्हें बैठते ही सल्तनत आ गई है। अब हजरत हुसैन की तरफ से इमाम महदी आएंगे और दुनिया के इन तमाम ताबूतों की बादशाहतों की बादशाहत को लपेट कर रख देंगे और खिलाफत आला मिनहाजिन नबुव्वा का कयाम होगा। रसूलुल्लाह फरमाते हैं कि जब वो निकलेंगे तो उनके साथ कौन आ जाएगा? ऐसे कैसे लोग आ जाएंगे? एकदम लोग पूछेंगे भाई ये कौन है, किस मसलक के हैं? तो अब तो बड़ा मुश्किल हो गई क्योंकि वो यहां तो होंगे नहीं, तो मदीने मुनव्वरा में होंगे तो लोग सोचते रहेंगे पहले 313 ही लोग उनके साथ आएंगे। वही लोग जो बद्र में जितने थे 313, और एक तरफ पूरी दुनिया, सारी दुनिया और सारी दुनिया का लश्कर 313 के मुकाबले पर निकलेगा। इस खबर के आम होते ही मुल्क शाम से सुफियानी अपनी फौजों को रवाना करेगा, या इमाम महदी को पकड़ लो। जब उसके लश्कर आएंगे मदीने मुनव्वरा के करीब तो मकाम पैदा पर जमीन को हुक्म होगा, ये मेरा वली है, ये मेरे नबी की तरफ से उसका नवासा है, ये हजरत हसन और हुसैन का चश्मा चराग है, इसे हमने पूरी दुनिया पर खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा के कयाम के लिए मुंतखब कर लिया है। जमीन सुफियानी के लश्कर को धसा ले, जमीन सबको निकल जाएगी। एक बजेगा और जाके खबर देगा सुफियानी को कि सब गए, डर गए, अभी 313 निकलेंगे। कितनी बढ़ाएगा अल्लाह तबारक वताला इनकी ताकत, कोई इनके मुकाबले पर नहीं टिक पाएगा। आप सब लोग सोचेंगे कि नहीं साहब, ये तो अमेरिका से जोड़ा कुश्ती होगी, इनको फतेह हो मिल गई है, हथियार कहां से आ रहे हैं? इसराइल से दोस्ती है शायद इनकी, ना फतेह कहां से हो रही है? 313 को फतेह हो जाएगी। इसलिए जरूरी है हर साल बद्र की याद अपने बच्चों को कराओ कि 313 जब निकलते हैं अपनी मौत को अपने सीने पर सजाकर, जब वो अपने ढाले खोल देते हैं और जब अपनी जिरों को कुचल देते हैं और सीना सिपर होते हैं तो अल्लाह तबारक वताला ही उनकी मदद करता है, अल्लाह तबारक वताला खुद आ जाता है। इस तरह के अल्लाह तबारक वताला फरिश्तों को भेज देता है, यही 313 निकलेंगे और बनू असफर से मुकाबला होगा, रूम की ताकत कुछ नहीं निगाड़ पाएगी, सारी दुनिया के यहूदी दम बखुद रह जाएंगे। नतीजा ये होगा कि 7 साल तक फुतूहात का जमाना चलता रहेगा, 7 साल तक पता होती रहेगी, इंग्लैंड घुटनों में सर्दे के रोता रहेगा, पछाड़े खाता रहेगा, बिल बिलाता रहेगा, कभी इसको कहेगा अरे क्या हो रहा है, ये लश्कर क्यों फंसा पा रहा है, बिल आखिर दज्जाल को बाहर निकाल कर लाएगा। तो कोई मुकाबला कर सकता है इमाम मेहदी का? और कोई नहीं कर सकता। वो रूहानियत का इमाम आ गया, वो रूहानियत का इमाम आ गया, वो लम्हा हमारे और आपके लिए आजमाइश का होगा। हर जमात का अमीर कहेगा अरे मेरे हाथ पर बैठ की है, मेहदी के हाथ पर बैठ कर रहे हो जाके, बहुत मारूंगा तुम्हें, जन्नत में नहीं ले जाऊंगा। तब क्या करेंगे मुसलमान, क्या कहेंगे उस वक्त? इंतजार होता साहब, अभी फुला ने तो हिमायत की नहीं है, अभी फुला की तरफ से तो हिमायत आई नहीं है, अभी उसने तो कुछ कहा नहीं है, क्या करेंगे उस वक्त? वही लोग जो जानते हैं कि अब इमाम मेहदी के आने के बाद सब खत्म, आ जाओ उनके झंडे पर, दुनिया तो कैंप में बच जाएगी, एक दज्जाल के खेमे की तरफ चले जाएंगे। दज्जाल तो बाद में आएगा, पहले उसके चेले तो होंगे, ये जो आज आपको नजर आ रहे हैं ये उसी की चेले चपाटी तो है, ये उसी का रास्ता तो साफ कर रहे हैं, ये इमाम मेहदी के लश्कर पर ही तो बम्बारमेंट हो रहा है। नहीं देख रहे 2011 से शाम में और 2003 से इराक में और उससे पहले 1990 से इराक में ये जो बमबारी हो रही है, ये जो कत्ल हो रहा है, ये जो माओ के पेट शहद किए जा रहे हैं, ये जो शहादत के जाम पिलाए जा रहे हैं, किन को कत्ल किया जा रहा है? अरे किन को कत्ल किया जा रहा है? वो नहीं जो ये कहते हैं कि हम जमीन पर अल्लाह तबारक व तआला की शरीयत को लेकर आएंगे, हम अमरीकी फौजों को यहां से बाहर निकालेंगे, उन्हीं पर तो बम्बार्डमेंट हो रहा है जो अमरीका के लिए दस्तर बिछा रहे हैं, जो अमरीका के लिए दस्तरखान सजा रहे हैं, जो व्हाइट हाउस में जाकर के दावतें खा रहे हैं, जो उसकी इफ्तार पार्टी में शरीक है,
क्या क्या उन पर बमबारमेंट हो रहा है जो अकवा मुतहदा में उनकी चौखट पर सो चुका रहे? क्या उन पर बमबारी हो रही है? ये रात दिन टॉम हॉक मिसाइल किस पर गिर रहे हैं? ये समंदरी जजीरों से कौन उड़ रहा है और किनको कत्ल किया जा रहा है? उनको कत्ल किया जा रहा है ये रसूलुल्लाह ने फरमाया है इमाम महदी से बैत करने के लिए हिंदुस्तान वर्धा नागपुर और महल वाले तो बहुत दिनों सोचेंगे। कोई कहेगा अभी मुर्शिद का फोन नहीं आया, कोई कहेगा अभी मुंबई से खबर नहीं आई, कोई कहेगा अभी रामपुर से ऐलान नहीं हुआ, कोई कहेगा सीतापुर से ऐलान नहीं हुआ। कौन आएंगे उनके पास? द्वार के ताजदार ने फरमाया अताहू असाहिबुल इराक मुख्तार शाम, शाम के वली आ जाएंगे और इराक से जत्थे के जत्थे और लश्कर के लश्कर और कबाइल के कबाइल आ जाएंगे। वही तो आएंगे जो खिलाफत की बात कर रहे हो, जो जमहूरियत की बात कर रहे हो, चले जाएंगे। इन जमहूरियत के एजेंटों को इस्लाम का मानने वालों ये चले जाएंगे, ये कहेंगे ये कहां से आ गया। जो खिलाफत का दर्द लिए हुए हैं वही तो जाएंगे कि अब हमसे बड़े आ गए, हमारा अपना कोई नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसब के वक्त जिस वक्त लोग आए थे और जो अपनी बड़ी बड़ी ठेकेदारियां लिए हुए थे वो अपने मकाम पर गए। वक्त आ रहा है यही जो इलाका शाम फलस्तीन और इराक और जजीरतुल अरब का इलाका है यही तो मैदान जंग होगा, यही तो इमाम महदी होंगे, यही तो सीरिया और शहर होगा, इसी के तो दमिश्क के सफेद मीनारे पर हजरत ईसा इब्ने मरियम को आना है तो दज्जाल की फौजों से टकराव अहले ईमान अहले इस्लाम का यही तो होगा। इमाम महदी से बैत खाना ए काबा हजरत अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान ही तो होगी। यही तो वो इलाके हैं कि जिन इलाकों में अल्लाह तबारक तआला ने अब अहले इस्लाम को खड़ा कर दिया और आवाज लग रही है खिलाफत खिलाफत इस्लामी रियासत इस्लामिक स्टेट इस्लामी रियासत इस्लामिक स्टेट। सारी दुनिया ये कह रही है कि इस्लामिक स्टेट मत कहो मत कहो मत कहो इस्लामिक स्टेट। ये ऐसे ही हो रहा है जैसे 1450 बरस पहले मक्के वाले कह रहे थे कि अच्छा मदीने वाले इस्लामी रियासत बनाएंगे हम बनाने देंगे इनको, जबकि तो बदर में आए थे। लेकिन सिया पांचा कर दिया गया इस्लामी रियासत बड़ी, याद रखो ये इस्लामी रियासत बढ़ेगी मशरिक से लेके मगरिब तक जाएगी, जब दज्जाल निकल कर आएगा और उस वक्त उम्मत जब बेदम नजर आएगी तो अल्लाह तबारक व तआला पहले से बनू इस्माइल की शाख से अमीर आ चुका होगा, अब बनू इसहाक से हजरत ईसा इब्ने मरियम उतर आएंगे और हजरत ईसा इब्ने मरियम आकर अपने दुश्मनों से इंतकाम लेंगे और हजरत इमाम हुसैन का बेटा और पोता अपने दुश्मनों से इंतकाम, दो शाखें अल्लाह जमा कर देगा। इब्राहिम के दोनों बेटों की औलादें हजरत इसहाक की औलाद से हजरत ईसा और हजरत इस्माइल की औलाद से मोहम्मद रसूलुल्लाह का बेटा बनकर इमाम महदी जब ये दोनों जमीन पर आएंगे तो इस्राइल का खात्मा हो जाएगा, तमाम दुनिया से कुफ्र शिर्क मिट जाएगा। ये आजमाइश की घड़ी होगी, इस आजमाइश की घड़ी में ऐलान किया जाएगा। दज्जाल की तरफ से एक साल तक ऐलान होता रहेगा मैं जमीन का फरमा रवा हूं, मैं जमीन का भी खुदा हूं, मैं आसमान का खुदा हूं, जो मुझे मानेगा उसे जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा, उसे दूध की लहरों में नहला दिया जाएगा, जो नहीं मानेगा उसके जिस्म के टुकड़े कर दिए जाएंगे, उसे आग के दरियाओं में डाल दिया जाएगा। लिहाजा जो कौम दज्जाल से आंख मिलाने की ताकत रखती हो वही आज के दज्जाल जिला से आंख मिला सकती है, वो मारका शुरू है। इसलिए अल्लाह ने कल भी 313 की मदद की, आने वाले कल में भी 313 से मदद होगी, यही वो 313 है जो बद्र में निकले तो अल्लाह की मदद आ गई। ऐ मुसलमानों इधर उधर मत जाओ, सारी रिवायात तोड़ दो, सबसे नाता तोड़ दो, कुरान मेयार है, कुरान पैमाना है, कुरान कसौटी है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी और सहाबा की सीरत कसौटी है, इस पे ला के परखो, कुरान को उन पर मत लेकर जाओ बल्कि इस पे परखो कि ये कुरान के मुताबिक चल रहा है या नहीं चल रहा है। हालात से बिल्कुल मत घबराओ,
غزوہ بدر اسی بات کا اعلان ہے، اگر دشمن کے ہاتھ میں قتل کرنا ہوتا تو بدر میں 313 قتل ہو جاتے، ہاں 14 کو شہادت ملنی تھی، 14 کو شہادت ملی، 14 کو جام شہادت پینا تھا تو 14 کو جام شہادت اللہ تعالیٰ نے پلا دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدر میں 70 کو جام شہادت پلانا تھا تو 70 کو جام شہادت مل گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے بغیر نہ کوئی مار سکتا ہے نہ کوئی قتل کر سکتا ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارا آج یقین اللہ تبارک و تعالیٰ پر نہیں رہا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جب چاہے قید کی دیواروں کو کھول دے، قید کی دیواروں کو توڑ دے۔ کہ دنیا نے سوچا ہوگا کہ ابو غریب جیل کبھی توڑ دی جائے گی، جب امریکہ عراق میں ابو غریب جیل تیار کر رہا تھا، جب اس میں وہ قیدیوں کو باندھ رہا تھا، جب اس میں وہ پنجروں میں بند کر رہا تھا، جب لال کپڑے پہنا کر وہ امت کے نوجوانوں کو ننگا کھڑا کر رہا تھا، جب ان پر کتے دوڑا رہا تھا، جب ان پر وہ وحشی اور فاحشہ عورتوں کو تذلیل کر رہا تھا، تو کیا اس نے سوچا ہوگا کہ کبھی ابو غریب جیل کو ہی توڑنے والے اس سرزمین پہ پیدا ہو سکتے ہیں؟ لیکن 2013 میں ابو غریب جیل توڑ دی گئی۔ بشر الاسد پالمائرہ میں جیل تعمیر کر رہا تھا، 35 سال سے لوگ اس میں بند تھے، خواب دیکھتے دیکھتے چھک چکے تھے، آنسوئے کٹ کر چکے، رو چکے تھے، کچھ تو دیوانے اور پاگل ہو چکے تھے، مگر پچھلے مہینے اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ شیر پہنچے۔ ان حدیثوں کو پڑھنے والے، ان حدیثوں کو یاد کرنے والے جو حدیث محمد رسول اللہ نے ان تک پہنچائی تھی، جن کے پہنچانے کے لیے واسطہ کبھی ابو ہریرہ بنے تھے، کبھی عبداللہ بن مسعود بنے تھے، وہ حدیث ان تک پہنچی۔ فکر آنی، قیدیوں کو آزاد کرانے کے لیے دنیا سے بھیک مت مانگو، دو جیلوں کو پالمائرہ جیل میں پہنچے، جیل توڑ کر اپنے بھائیوں کو واپس نکال لائے۔ موصل کی جیل میں داخل ہوئے اور اپنے بھائیوں کو واپس نکال لائے۔ دنیا کہاں سوچتی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کی مدد آتی ہے تو جیل کی سلاح سے قیدیوں کو روک نہیں سکتے؟ مگر ہم قرآن نہ پڑھتے ہیں نہ سمجھتے ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ ہم تو یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ زمین کے فرما روا کرتے ہیں، نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ، بدر کا تذکرہ کرو، بدر میں شریک ہونے والے 313 اور صحابہ ہیں جن کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا، الان قد غفرت لکم ففعلوا ما شئتم، آج ہم نے تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، ساری خطاؤں کو ہم نے آج درگزر کر دیا ہے۔ ارے بدر کے صحابہ وہ ہیں جن کا نام لے کر اگر دعائیں کر لو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری دعا کو مقبولیت عطا فرمائے گا۔ بدر کے صحابہ 313 وہ ہیں جن کے ساتھ جو فرشتے شریک ہوئے ہیں، اور عرش معلیٰ پر رہنے والے کسی فرشتے کا وہ مقام نہیں ہے جو بدر میں شریک ہو جانے والے فرشتوں کا مقام ہے۔ لہذا دنیا میں بدر سچتے رہیں گے، بدر کے حالات آتے رہیں گے۔ وہ کل کا بدر تھا جو 2 رمضان میں ہوا تھا، جو 2 ہجری کو ہوا تھا، 17 رمضان کو ہوا تھا، یہ بدر ہوتا رہے گا، یہ بدر ہوتے رہیں گے۔ کبھی قیادت صلاح الدین ایوبی کریں گے، وہ بدر کا سما قائم ہوگا، کبھی قیادت حضرت نور الدین زنگی کریں گے اور بدر کا سما ہوگا، کبھی سید کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس قیادت کے لیے امام مہدی کو بھیجے گا اور بدر کا سایہ سما سجاتا جاتا رہے گا۔ جو بدر کے صحابہ کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے اس بات کی پرواہ نہیں کرے گا کہ اسباب کیا ہیں، حالات کیا ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مدد کرنے پر قادر ہے، فرشتے اس کی مدد کے لیے آئیں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مدد کے فیصلے فرمائے گا۔ دنیا کے حالات بہت سخت ہیں، بہت خطرناک ہیں، اے ایمان والوں یہ طے کرو، موت آئے گی اپنے وقت پر، جب چاہے اللہ تعالیٰ جس حال میں چاہے ہماری روح کو قبض کر لے، لیکن جان دیں گے ایمان پر، اور جو ہمارے ایمان پر ڈاکہ ڈالنے کے لیے آئے گا تو دنیا کا ہر قانون یہ کہتا ہے کہ ڈاکوؤں سے مقابلہ کرو، چوروں سے مقابلہ کرو۔ ہم اپنے گھر کا ڈاکہ برداشت کر سکتے ہیں، ہم اپنے زیور کو چرتا ہوا برداشت کر سکتے ہیں، اپنی بھینس اور گائے کو چرتا ہوا برداشت کر سکتے ہیں، ساری دنیا اچھی طرح سمجھ لے جو ہمارے ایمان کا ڈاکو بن کر آئے گا تو ہم اسے کسی حال میں نہیں بخشیں گے۔ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلمہ پڑھا ہے، اللہ کے علاوہ ہم کسی کی چوکھٹ پہ سجدہ نہیں کریں گے۔ اگر حالات آئے تو بدر کا میدان سجا کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت کو زمین پر مانگیں گے، اور اللہ کی جب مدد آئے گی تو تم ہی پچھتاؤ گے، ماتم تمہارے گھروں میں ہوگا اور خوشیاں ہمارے گھروں میں ہوں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما, اے مولا ہماری خطاؤں کو درگزر فرما. رمضان کے اس مہینے میں 17 رمضان کو اے اللہ جب تیرے دیوانوں نے تیرے پرچم کو سربلندی کے لیے اپنے سر بھر کی بازیاں لگائی تھی, ہم ان جیسے تو نہیں, نہ ہو سکتے ہیں نہ ہونے کے قابل ہیں. اے اللہ اے مولا ان کی نقل کرنے والا ہمیں بنا دیجیے. ان کا تذکرہ کر کے ہم نے تیری رحمت کو پکارا ہے, ان کا ذکر کر کے ہم نے اپنے ایمان کو جھنجھوڑا ہے, ان کی یاد کر کے ہم نے مولا کریم اپنی بزدلی کو دور کرنے کی کوشش کی ہے, ان کا ذکر کر کے ہم نے تیری نصرت کو پکارنا چاہا ہے. اے مولا ہماری مدد فرما دیجیے. ہم بھی آج بدر جیسے حالات میں گھر گئے ہیں, اے مولا بدر جیسے حالات میں گھرے ہیں, غیب سے مدد فرما, فرشتوں کی نصرت سے ہمارے دل کو تائید فرما. اے رب کعبہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. آذان عشاء ہونے والی ہے, ہم ہی ہیں جو تیرے رسول کے نام پر درود پڑھتے ہیں, ہم ہی ہیں جو گلدستہ صلوات و سلام کا پیش کرتے ہیں, ہم ہی ہیں جو تیری کبریائی کا اعلان 5 وقت مسجدوں سے کرتے ہیں اور تیری کبریائی کا اعلان کر کے رکوع سجدے میں چلے جاتے ہیں. اے مولا ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما, اس امت کی ساری دعاؤں کو اپنے رسول کے صدقے اور فضائل میں قبول فرما. اللہ